बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अब्बास गुल। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सब पर अपना ख़ास करम फरमाए और अल्लाह ताला आप पर अपनी ख़ास रहमतें फरमाए। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां पैदा करे और आपकी मुसीबतें और परेशानियां दूर करे। और ये जो साल है ये आपके लिए खुशियों और नेमतों वाला साल हो। आमीन सुमा आमीन। आज हम बात करेंगे जनाब 2024 का हमने जायचा बनाया है जो इकेरियस का है। इकेरियस वैसे तो 11वां स्टार है और उसका नंबर जो है वो बहुत आखिर में जाके आता है, लेकिन क्योंकि अब मार्च में नया साल शुरू हुआ है स्टार के हवाले से, तो हमने कहा कि इसको ज़रा रिव्यू किया जाए और आखिर से शुरू किया जाए ताकि लोगों को इस साल के शुरू से ही पता चले कि हमारा साल और चीज़ें जो है वो कैसे होंगी। वैसे तो दुनिया में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो रही हैं कि जिनका इंसान सोच भी नहीं सकता था। जैसे कि पूरी दुनिया में महंगाई का एक तूफ़ान है, बेरोज़गारी का एक तूफ़ान है, बीमारियों का एक तूफ़ान है, और अभी ये हमने एक स्पेल गुजारा है कोरोना का जिसमें बहुत सारे मसाइल लोगों को हुए और बहुत सारे लोगों के प्यारे उनसे इस दुनिया फ़ानी से जा चुके हैं। वो बहुत सारी परेशानियां स्टार्ट हो गई। लेकिन सितारों और सियारों के हवाले से अक्सर लोग ये सवाल करते हैं, पूरी दुनिया से ये मुझे व्हाट्सएप आते हैं, सवाल आते हैं, कॉल्स आती हैं, वो ये पूछते हैं कि सर क्या सितारों और सियारों के असरात जो हैं वो क्या पूरी दुनिया पे असरअंदाज हो रहे हैं या नहीं। तो ये जो हम वीडियो बनाते हैं भाई, ये सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं होती या इंडिया के लिए नहीं होती या दूसरे ममालिक के, ये पूरी दुनिया के लिए होती है। स्टार का जो ड्यूरेशन टाइम होता है और हर स्टार का जो उसकी रोटेशन टाइम होता है वो एक ही होता है, लेकिन जीएमटी का जो टाइम होता है, जो वक्त का जो घड़ी का टाइम है, वो हर मुल्क के हवाले से, हर इलाके के हवाले से वो जो चेंज होता चला जाता है, उसी हवाले से वो भी स्टार भी अपनी कंडीशन और अपना टाइम जो है वो चेंज करना शुरू कर देता है। लेकिन जो उसका जीएमटी पॉइंट होता है स्टार का, वो एक ही होता है, वही उसका तलू टाइम होता है, वही उसका ग्रुप टाइम होता है, और उसी के हवाले से वो तमाम चीज़ें होना शुरू हो जाती हैं। इकेरियस जो है ये बड़ा पावरफुल स्टार है। इसके अंदर जो है मोहब्बत बहुत ज़्यादा होती है, ये बड़ा लविंग होता है, बड़ा केयरिंग होता है, बड़ा ऑनेस्ट होता है। जिसके साथ दोस्ती कर लेता है उसके साथ दिलो जान से अपनी वफादारियां निभाता है, जान देने के लिए तैयार हो जाता है। लेकिन लोग इसके साथ अक्सर बेवफाई कर जाते हैं, अक्सर लोग इन्हें इस्तेमाल कर लेते हैं, अक्सर लोग इनको धोखा दे देते हैं। जिनके साथ एक्वेरियस जो है वो नेकी करता है उसके साथ वो हमेशा धोखा कर देता है। एक्वेरियस के अंदर सब्र का पैमाना बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन एक्वेरियस दिल में बात रख लेता है और वो अंदर अंदर घुन घुन अपने आप को लगा लेता है, जिसकी वजह से वो बीमार भी ज़्यादा रहता है, परेशानी भी उसको ज़्यादा होती है और इस वजह से उसके मामला भी ख़राब होते हैं। अगर यूं बात की जाए कि एक्वेरियस जो है ये बहुत सेंसिटिव स्टार होता है, ये अक्सर अपने आप को अपने ना बदला लेने का जो इसके अंदर बहुत ज़्यादा अंसर है, उसकी वजह से ये अपने आप को अंदर से ही घाव लगा के बैठ जाता है। सोचता बहुत है, नेगेटिव भी बहुत सोचता है, लेकिन अमली तौर पे ये नेगेटिव नहीं होता, बहुत जल्दी भूल जाता है। गलती करके या कोई उससे कुताही हो जाती है, माफ़ी बहुत जल्दी मांग लेता है। इसी वजह से अल्लाह ताला ने इसको मोहब्बत का और दौलत का बादशाह बनाया है। एक्वेरियस जो है वो अपने तमाम मदार के अंदर बहुत सारे स्टार को साथ लेके चलता है, जिसकी वजह से इसके अंदर ज़्यादातर अंसर जो है वो पॉजिटिव होता है। अच्छा, इसका जो अंसर है एक्वेरियस का वो है आबी, पानी इसका निशान है और ये पानी का ही स्टार है। इसके जो फैमिली स्टार है वो है लिब्रा और जिम्नाई, और लिब्रा और जिम्नाई जो है ये इसके बेस्ट फैमिली मेंबर हैं। इनके साथ इसकी ऐसे बनती है कि इस एक्वेरियस की भी यही अलावा ये लिब्रा और जिम्नाई की भी यही खदोखाल होती है। इसका लकी नंबर जो है वो 4 है, और इसके जो दूसरे स्पोर्टिंग नंबर हैं जो इसके लिए फ़ायदेमंद हो सकते हैं वो है 14 नंबर है, 22 है, 22, 31, 31 नंबर, 40, 40 नंबर, 49, 49 नंबर। ये इसके बेहतरीन नंबर हैं। अच्छा, नंबरों के हवाले से मैं अगर बात करूं तो इसमें वो नंबर जो इसका लकी नंबर 4 के साथ जो है वो मैच करता है। हर मतलब जैसे चौथा दिन, 4 नंबर, 4 तारीख,
4 बजे का टाइम दिन का, इस तरह रात के सुबह के 4 बजे का टाइम, इसी तरह जो मैंने आपको नंबर बताए हैं उन तारीखों में, उन डेट्स में या उन नंबर्स में कोई प्रॉपर्टी खरीदनी, कोई घर खरीदना है, कोई गाड़ी का नंबर लेना है, तो ये इसके लिए बहुत अच्छे होंगे। एक्वेरियस जो है ये अपने शरीके हयात जो स्टार बनाता है या इसके हैं जिसके साथ इसकी बहुत अच्छी बन सकती है वो है एरिस, सेजिटेरियस, कैप्रिकॉर्न और पाइसिस। इनके साथ ये बिजनेस कर सकता है, रिश्तेदारी कर सकता है, लेन देन कर सकता है, इनके साथ अच्छी दोस्ती कर सकता है, इनके साथ अपने बहुत सारे मामला जो है वो शेयर कर सकता है। और जिनके साथ एक्वेरियस की नहीं बनती वो स्टार है, टॉरस है, ल्यू है और स्कॉर्पियो है। इनसे तो आप उसको बच के रहना चाहिए, उनसे दूर रहना चाहिए। स्कॉर्पियो इसका फिर भी न्यूट्रल ब्रूज है, वो ना लेने में होता है ना देने में होता है, लेकिन वो नुकसान भी इसको नहीं देता। तो इन 3 स्टार से कोशिश करनी चाहिए कि बच के रहे, और इसकी वजह से उसको बहुत सारे फायदे भी हो सकते हैं। एक्वेरियस का 2024 का जो हमने जायजा बनाया तो उसमें बहुत सारी चीजें हमने देखी। अगर मुख्तलिफ सियारों की हरकत और साल भर में एक्वेरियस के निशान के तहत, यानी एक्वेरियस की डेट ऑफ बर्थ के तहत पैदा होने वाले अफराद पर और उनकी मुताबिकत के असरात को मद्देनजर रखा जाए, तो आपका ये जायजा एक्वेरियस के लिए जो आपके पैदाइशी तारीख के हाकम सियारे ज़ोहल के साल के मुताबिक शुरू से लेके आखिर तक आपके पहले घर में ही रहेगा, और ये आपके लिए हर पहलू से साजगार नताइज देगा। आपको अपने अल्फाज में ताकत मिलेगी, फैसला करने की सलाहियतों में बेहतरी आएगी, आप अपने ख्यालात के इज़हार में साबित कदम रहेंगे और ज़िंदगी में नज़्म व ज़ब्त को अहमियत देंगे। आपको सख्त मेहनत को तरजीह मिलेगी और आपकी मुस्तनद कोशिशें आपकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों में शानदार कामयाबियाँ दिलाएंगी। मुश्तरी 1 मई से आपके तीसरे घर में रहेगा, जो आपके 7वें, 9वें और 11वें घर में मुस्बत असरात डालेगा। इससे आमदनी में इजाफा, आमांगी, शादीशुदा जिंदगी को बरकरार रखने में मददगार साबित होगा। कारोबार में तरक्की होगी और आपके तकदीर में मजबूरी तौर पर इजाफा होगा। आप फलाई सरगर्मियों में सरगर्मी से हिस्सा लेंगे, मुआशरे में बहुत अच्छा हिस्सा डालेंगे और एक मुअज़्ज़ज़ फर्द के तौर पर इज्जत कमाएंगे। एक्वेरियस 2024 के लिए एक्वेरियस का जो सालाना जायजा है, ये जो हम आपसे आपको साल के आखिर तक बिल तरतीब आपके दूसरे घर और 8वें घर में राहु और केतु की मौजूदगी की वजह से आप सेहत पर बहुत ज़्यादा तवज्जो देने का मतलब आपको तवज्जो देनी चाहिए, और मैं भी आपको मशवरा देता हूँ कि आपको बहुत ख्याल रखना चाहिए। खाने के लिए और पीने के लिए आपको बहुत एहतियात करनी होगी, जिसकी वजह से आपको बाकायदा अपनी सेहत का ख्याल रखना होगा। जज्बाती गुफ्तगू से मुहतात रहें, क्योंकि इसके नतीजे में मसाइल पैदा हो सकते हैं। आप आपके ऊपर और अपने आप को दूसरी तफसीलात में रोशनी डालने के लिए अगर अपने आप को देखें तो आपके इर्द गिर्द जितना माहौल है वो बड़ा पॉजिटिव रहेगा, आपसे सपोर्ट लेगा। आप बादशाह हैं और बादशाह जो होता है वो सबको साथ लेके चलता है, और आपके इर्द गिर्द जितने भी लोग हैं, फैमिली मेंबर हैं, ख़ानदान के लोग हैं, वो आपसे मशवरा भी करेंगे, आपसे राय भी लेंगे, आपसे मदद भी लेंगे और आपके फैसले की कदर भी करेंगे। एक्वेरियस के लिए अगर हम अभी बात करें कि उसकी फैमिली और ख़ानदान जो है वो कैसा रहेगा, तो एक्वेरियस के जायचे के मुताबिक 2024 साल आपके ख़ानदानी ज़िंदगी के लिए उम्मीद अफजा आगाज़ लाएगा। ज़ोरा और अतार्द आपके चौथे घर में मुकम्मल असर डालेंगे, जिसके नतीजे में आपके ख़ानदान में खुशी होगी। अपने वालिदैन के साथ अच्छे तल्लुकात कायम रखें और बरकरार रखें, जो आपके ताक़ुब में अपना तावन पेश करेंगे। ताहम साल भर दूसरे घर में राहु की मौजूदगी मरीख के साथ इब्तदाई तौर पर दूसरे घर पर असरअंदाज होने से आपकी गुफ्तगू में
تلخی اور خود غرضانہ رویہ پیدا ہو سکتا ہے۔ نتیجتاً یہ آپ کے خاندانی تعلقات میں اتراؤ چڑھاؤ اور رشتہ داروں کے ساتھ ممکنہ تنازعات کا سبب بن سکتا ہے، لہذا آپ احتیاط کرنی ہے آپ نے۔ تیسرے گھر میں مشتری کی موجودگی آپ کے بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات میں ہم آہنگی کو یقینی بنائیں گی، خاص طور پر سال کے پہلی ششماہی یعنی کہ 6 مہینے پہلے کے دوران۔ 1 مئی کے بعد جب مشتری آپ کے چوتھے گھر میں داخل ہوگا تو آپ کے خاندانی بندھن اور پیار گہرے ہوں گے۔ یہ نوٹ کرنا ضروری ہے کہ اکتوبر اور دسمبر کے درمیان آپ کے والد کو صحت کے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اس لیے ان کا خیال رکھنا ہے اور ضرورت پڑنے پر ضروری طبی علاج حاصل کرنا ضروری ہے۔ جبکہ زحل آپ کے ایکیریس میں رہتے ہوئے آپ سخت رجحانات ظاہر کر سکتے ہیں، چڑچڑاپن، غصہ، لڑنا، یہ انڈیکیٹرز بھی بن سکتے ہیں۔ آپ کو اپنے شائستہ انداز اپنانا ہوگا جس سے آپ کے تعلقات اور ہم آہنگی اور خاندانی روایات کو برقرار رکھنے میں مدد ثابت ہوگی۔ ایک شائستہ انداز اپنانا بہت ضروری ہے۔ ان پہلوؤں پر توجہ دیں، آپ خوشگوار زندگی کا تجربہ کر سکتے ہیں۔ ایکیریس کی اگر صحت کی بات کریں تو ایکیریس کا ذائچہ جو ہم نے یہ بنایا ہے، اس میں آپ کی صحت کے لیے بنیادی طور پر یہ سال بہت سازگار رہے گا۔ اس سال کی جو میں پیشن گوئی کرتا ہوں کہ زحل آپ کے سٹار کے حاکم ہے اور آپ کے گھر میں رہے گا، بہترین صحت کے فوائد کی ضمانت دیتا ہے، نظم و ضبط کے طرز زندگی کو برقرار رکھنا ہے اور تہذیبی سے کام لینے سے آپ اچھے صحت کے فوائد حاصل کر سکتے ہیں، کیونکہ زحل آپ کی ضروری کوششیں کرنے کی ترغیب دیتا ہے۔ اچھی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے باقاعدہ مشقیں کریں، جیسے مراقبہ ہے، یوگا ہے، جسمانی ورزش ہے، یہ ضرور کریں، نماز کی پابندی کریں، اور ان طریقوں پر عمل کرنے سے سال بھر آپ کی صحت بہت ہی اچھی اور سازگار رہے گی۔ دوسرے گھر میں راہو اور 8ویں گھر میں کیتو کی ناگوار موجودگی کی وجہ سے اپنی صحت کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ غلط باسی کھانے، ہوٹلوں کا کھانا کھانا اور بے روا روی میں کھانے کی وجہ سے آپ کو معدے کی بیماری کا خدشہ ہو سکتا ہے اور صحت کے مسائل بھی پیدا ہو سکتے ہیں۔ 8ویں گھر میں کیتو کی موجودگی سے بواسیر اور مقد کی بیماریاں ہونے کا خطرہ بڑھ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ خون سے متعلق انفیکشن کا سامنا کرنے کا امکان ہے۔ ان مسائل سے بچنے کے لیے یہ مشورہ دیا جاتا ہے کہ وقفے وقفے سے باقاعدہ جسمانی چیک اپ کروائیں، جس سے آپ کسی بھی ممکنہ مسائل سے بچ سکیں۔ فوری طور پر آپ کو حفاظتی تدابیر بھی اپنانی ہوگی۔ 17 مارچ سے لے کے 1 مئی تک بہت احتیاط کرنی ہے، اور پھر 16 اگست سے لے کر 6 نومبر بلکہ 18 نومبر تک بہت احتیاط کرنی ہے۔ جتنا آپ اپنا غصہ کنٹرول کریں گے اتنا زیادہ آپ کو فائدہ حاصل ہوگا۔ اب اگر ہم بات کریں ایکیریس کی محبت اور اس کے لو کی، تو ایکیریس کا ذائچہ جو ہے وہ آپ کے 5ویں گھر میں شمس اور مریخ جیسے آتش گیر سیاروں کے پہلو کی وجہ سے آپ کو سال کے آغاز میں کچھ کمزوری کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ ممکنہ طور پر آپ کے رومانوی تعلقات میں جذبات کو تیز کر سکتا ہے، جس کی غلط فہمیاں اور تنازعات پیدا ہو سکتے ہیں۔ جنوری کے مہینے کے دوران امن اور تحمل کو برقرار رکھنے اور چیلنجوں کو فیس کرنے کے بعد ثابت قدم رہنے کا مشورہ دیتا ہوں۔ تنازعات شروع کرنے کے باعث سکون سے اس مدت کو گزار سکتے ہیں۔ فروری اور مارچ کے مہینے بہت اچھے ہوں گے، کیونکہ فائدے مند سیارے زہرہ اور عطارد آپ کے 5ویں گھر پر اپنے پہلو کے ذریعے آپ کے 11ویں گھر پر اثر انداز ہوں گے۔ اس سے آپ کے تعلقات میں جاری مسائل کو حل کرنے اور آپ کے ساتھی کے درمیان محبت کو گمراہ کرنے اور گہرا پن رومانوی مواقع پیدا کرنے میں سود مند ثابت ہوگا۔ آپ اپنے آپ کو ایک دوسرے کے لیے پیار اور پیار کے مطابق اپنے آپ کو گہرائی سے ڈوبے ہوئے پائیں گے۔
ایکیریس کا زول جو ہے وہ اس کا حاکم سے آ رہا ہے، اس لیے اپنے اداروں میں ثابت قدم رہے. ارادے جو ہیں آپ کے جس شخص سے محبت کرتے ہیں اس کے ساتھ اپنے رشتوں کو برقرار رکھنے اور اسے پورا کرنے میں سرگرم کوشش کرتے رہیں. انہیں صحیح معنوں میں اپنی زندگی کا حصہ بنانے کی کوشش کریں. آپ کے لیے اضافی میل ثابت ہوگا. آپ کے دوست آپ کی حمایت میں اپنا کردار ادا کریں گے. جون سے جولائی اور نومبر دسمبر کے دورانیے آپ کے لیے انتہائی سازگار رہیں گے. اس وقت کے دوران آپ کا محبت کا رشتہ نمایاں طور پر مضبوط ہوگا. اس سال آپ کو شادی کی پیشکش کرنے کا بھی موقع ملے گا جسے آپ نے قبول کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ آپ کو بہتر سدے باب میں داخل کر دے گا. ایکیریس کے اگر کیریئر کی بات کریں تو کیریئر کے لحاظ سے زول سال پر آپ کو آپ کے گھر میں رہے گا جو آپ کے تیسرے، ساتویں اور 10ویں گھر میں اپنا اثر ڈالے گا. آپ کے تیسرے گھر پر زول کے اثرات کی وجہ سے آپ فعال طور پر کافی کوشش کریں گے. کام پر آپ کے ساتھی آپ کا ساتھ دیں گے اور آپ سخت محنت کو اپنائیں گے. آپ کے 10ویں گھر کے ساتھ ساتھ زول کے صف بندی آپ کی کوششوں میں کامیابی لائے گا. آپ اپنے کام میں اہم حصہ ڈالنے کی کوشش کریں گے اور آپ کی مستند کوششوں کا صحیح صلہ ملے گا جو آپ کو اپنے پیشے میں سازگار مقام دے گا. کیریئر کی ترقی کو آسان بنانے کا آپ کے پاس بہترین ٹائم ہے اور آپ ممکنہ کوشش کریں اور ممکنہ اچھے لائے عمل اور اچھی حکمت عملی سے کام لیں. 2024 سال آپ کے کیریئر میں امید افزا کامیابی کا حامل ہے. جنوری میں ترقیوں کے سازگار امکانات کے ساتھ مزید بہتر ہوگا. جولائی اور اگست کے درمیان آپ اپنے کام میں پیش رفت اور مضبوط پوزیشن حاصل کریں گے اور آپ کو مالی فائدے ملنے کے امکانات زیادہ ہیں. اگست سے اکتوبر تک کا دورانیہ ملازمتوں میں تبدیلی کے قومی امکانات بھی رکھتا ہے. بالآخر سال کا آخری مہینہ آپ کو کامیابی دے گا. دل جوئی سے کام کریں، دل لگا کر کام کریں، بہت کامیابی ہوگی. وقتی پریشانی تھی جو ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے اور اپنے لین دین کے معاملات کو آسان کریں اور اپنے کاروبار پر پوری توجہ دیں. اس وقت جو اس بات پہ جو ہم بات کرنے جا رہے تھے تو وہ یہ تھا کہ ایکیریس کا جو دولت کا جو ذائچہ ہے، دولت کا جو خانہ ہے وہ بہت سٹرونگ ہے. تو ایکیریس 2024 اور 25 میں دولت مند بنتا ہوا نظر آ رہا ہے. ذائچے کے مطابق یہ سال مثبت مالی نتائج کا امکان رکھتا ہے. سال کا آغاز شمس اور مریخ کے 11ویں گھر میں ہونے کے ساتھ ہوتا ہے. اس طرح آپ کی مالی حالت بہتر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ایسی حرکات اور جرأت مندانہ مالی فیصلے کرنے کی توقع ہے جو دوسروں کو حیران کر دیں گی، لیکن اپنے انتخابات میں ثابت قدم رہیں. ذائچہ بتاتا ہے کہ مارچ میں کچھ مالی عدم توازن پیدا ہو سکتے ہیں جس سے مضبوطی کو برقرار رکھتے ہوئے آپ نے آمدنی اور اخراجات کا محتاط انتظام کرنے کی ضرورت ہے. تاہم اگست کے بعد آپ بتدریج سازگار مالیاتی نتائج کا تجربہ کریں گے جو مالیاتی پختگی اور سال کے آخر تک استحکام میں اختتام پذیر ہوگا اور بہت بہتری اور نفع ہوگا. 15 فروری سے 28 فروری تک آپ کے حالات اور زیادہ بہتر سست روی سے نکل جائیں گے. اپنے فیصلوں پر پوری توجہ دیں اور اپنے مالی معاملات کو دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر نہ کریں. اس سے آپ کے کام میں رکاوٹ آ سکتی ہے. ایکیریس اب آپ کو رشتوں کی جو بات ہے اس میں ایکیریس محبت میں بہت جلد اپنے گھر میں داخل ہو جائے گا اور پھر اپنی جگہ سے نہیں ہٹے گا. ایکیریس اپنی ضد کی وجہ سے رشتوں اور محبت کے فیصلے خود کرتا ہے اور اپنے فیصلوں پر کبھی شرمندہ نہیں ہوتا. 2024 فروری کے بعد مئی جون تک رشتے پکے ہونے کی امید ہے اور شادی متوقع ہے. باہر جانے کا سفر آپ کی کامیابی کی طرف اشارہ کر رہا ہے اور باہر جانے کا جو سفر ہے وہ آپ کو بہتری کی طرف لے جا سکتا ہے. اپنی بے یقینی کو ختم کریں اور مثبت سوچ سے آگے چلیں. کامیابی ہوگی اور 2024 آپ کا سال ہے جس میں آپ کو بہت ترقی، دولت، محبت اور کیریئر کی بہترین سٹیج پر لے کے جائے گا، بہترین بلندی پر لے کے جائے گا، جس سے اللہ تعالیٰ آپ کو
بہت کامیابیاں دیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے گا، اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریے گا۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔